नमस्कार, आदाब। नाजरीन, पाकिस्तान की ताज़ा तरीन खबरों के साथ पाकिस्तान रिपोर्टर के नए शुमारे में आप सबका इस्तकबाल है। नाजरीन, आज के शुमारे में हम पाकिस्तान में ख़वातीन और अक़लियतों के खिलाफ जुल्म और ज़्यादतियों के बढ़ते वाक़यात के अलावा सियासी और समाजी सूरत हाल पर तफ्तीशी रिपोर्ट्स पेश करेंगे। लेकिन सबसे पहले डालते हैं एक नज़र पाकिस्तान रिपोर्टर के आज के शुमारे की सुर्खियों पर। लाहौर मोटरवे पर खातून से लूटमार और गैंगरेप से दहला पूरा पाकिस्तान। ब्लास्फेमी के बेजा इस्तेमाल से अक़लियतियों के लिए पाकिस्तान बना कब्रिस्तान। और पाकिस्तान में ख़वातीन से बढ़ते जुल्म ज़ब्र पर गमो गुस्से में समाजी कारकुनान। सबसे पहले बात पाकिस्तान में ख़वातीन के खिलाफ जिनसी ज़्यादती के बढ़ते वाक़यात को लेकर मच रहे हाहाकार की। अभी कराची में कबायली पश्तून पनाह गुज़ीन की मासूम बच्ची मारवा के जिनसी ज़्यादती बराए कत्ल के इंसानियत सोज वाक़ये को चंद रोज़ ही बीते थे। इसके बाद पाकिस्तान के पंजाब सूबे की राजधानी लाहौर में टोल मोटरवे पर गाड़ी से सफ़र कर रही एक खातून को हैवानियत का शिकार बनाया गया। पाकिस्तान में ख़वातीन पर बढ़ते जुल्म सितम ने हुकूमती रिट पर सवाल उठा दिए हैं। खुद को इस्लामी जमहूरिया मुल्क कहलाने वाले पाकिस्तान में हव्वा की एक और बेटी को जिनसी हवस का शिकार बनाया गया। इंसानियत को शर्मसार करने वाले इस वाक़े को पाकिस्तान के पंजाब सूबे की राजधानी लाहौर के पास एक्सप्रेस मोटरवे पर अंजाम दिया गया। पाकिस्तान को रियासत मदीना बनाने के दावे करने वाले वजीर आजम इमरान खान की पार्टी पीटीआई की हुकूमत है पंजाब सूबे में, लेकिन पंजाब सूबे की राजधानी लाहौर में सबसे महफूज टोल हाईवे पर गुजरांवाला से अपनी कार के जरिए लाहौर आ रही 3 बच्चों की मां को जबरन अगवा करके उसके बच्चों के सामने ही दरंदगी का निशाना बनाया गया। ताहम पंजाब सूबे के वजीर आला उस्मान बुज़दार और इंस्पेक्टर जनरल ऑफ पुलिस इनाम गनी खुसूसी तहकीकाती टीम के जरिए मुल्जिमान की गिरफ्तारी का यकीन दिलाते रहे। दोनों मुल्जिमान का तमाम रिकॉर्ड मौजूद है, हम उनके पीछे हैं। हमारी टीमें पंजाब पुलिस की जितनी टेक्निकल सपोर्ट हमें चाहिए वो सपोर्ट ना सिर्फ जो पुलिस के पास अवेलेबल है वो हम यूटिलाइज़ कर रहे हैं, बल्कि जितनी हमारी इंटेलिजेंस एजेंसीज के पास जितना साइंटिफिक एड मौजूद है उसको भी हम इस्तेमाल कर रहे हैं। और मुझे उम्मीद है कि बहुत जल्द हम उन तक पहुंचने में कामयाब हो जाएंगे। जिन दरिंदों ने ये जुल्म किया है वो बहुत जल्द कानून की गिरफ्त में होंगे और इन्हें कानून के मुताबिक करारवा की सज़ा दी जाएगी। पंजाब पुलिस और मुतल्लिका इदारों को हिदायत की है कि आइंदा ऐसे अंदोनाक वाक़यात की रोकथाम के लिए मुअस्सर इक़दाम किए जाएँ। लाहौर मोटरवे पर इज्तिमाई ज़्यादती का शिकार होने से पहले गुजरांवाला की मुतासरा खातून अपनी गाड़ी में पेट्रोल खत्म होने पर मोटरवे पुलिस समेत दीगर हिफाजती अमले से मदद की गुहार लगाती रही, लेकिन सितम ज़रीफ़ी ये रही कि उसकी मदद के लिए कोई नहीं पहुंचा। ताहम लाहौर के सीसीपीओ मुतासरा खातून को ही कसूरवार ठहराने की कोशिशें करते रहे। इस पर पाकिस्तान में ऑपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ समेत कई लीडरान ने सीसीपीओ लाहौर के बेहुदा बयान पर सख्त तनकीद की। ये खातून अगर आपके इल्म में हो तो रात 12:30 बजे डिफेंस से निकली हैं इधर जाने के लिए गुजरांवाला। अब मैं पहले तो ये हैरान हूँ कि 3 बच्चों की माँ है, अकेली ड्राइवर है, आप डिफेंस से निकली हो, आप सीधा रोड लो, जीटी रोड जहाँ पे आबादी है, और घर चली जाओ। अगर आप इस तरफ से निकली हो तो कम से कम अपने पेट्रोल चेक कर लो, क्योंकि इस सारे पेट्रोल पंप नहीं होते। मतलब आप अंदाज़ा लगाइए वो खातून वो बच्चे किस ट्रॉमा से गुजर रहे हैं, इनको एहसास तक नहीं है। आप अगर किसी का मसला हल नहीं कर सकते तो कम से कम उसका मजाक उड़ाने की और बदतमीज़ी करने की ज़रूरत नहीं है। सीसीपीओ हैरान इस बात पर है कि पाकिस्तान में रात को एक औरत 3 बच्चों के साथ गाड़ी में पेट्रोल चेक किए बगैर जीटी रोड पे जाने के अलावा मोटरवे पर क्यों चढ़ गई। ये है वो माइंडसेट
جو کہ ریپ وکٹم شیمنگ کر رہا ہے, جو کہ اس ماں پہ جرم لگا رہا ہے کہ وہ 3 بچوں کے ساتھ رات کو کیوں نہیں نکلی, اور اس کا بیان سی سی پی لاہور, چیف پولیس لاہور کا بیان ان مجرموں کو انکریج کر رہا ہے, ان کا ساتھ دے رہا ہے. پاکستانی وزیر اعظم عمران خان کے چہیتے مانے جانے والے سی سی پی او یعنی کیپٹل سٹی پولیس آفیسر عمر شیخ کے اس غیر ذمہ دارانہ بیان نے آگ میں تیل ڈالنے کا کام کیا. تاہم عمران خان کی حکومت کے وزراء اور مشیر سی سی پی او عمر شیخ کا دفاع کرتے رہے, لیکن حزب اختلاف پارٹی پی ایم ایل یعنی پاکستان مسلم لیگ نواز کے لیڈروں نے پنجاب صوبے کے وزیر اعلیٰ عثمان بزدار سے لاہور کے سی سی پی او عمر شیخ کو برطرف کرنے کی مانگ کی. سی سی پی او کو جس نے اس خاتون کے حوالے سے اتنے نازیبا الفاظ استعمال کیے, اس کا وجود جب تک اپنے منصب پہ ہے پاکستان کی ہر ماں, ہر بہن اور ہر بیٹی کی وہ توہین ہے. پنجاب صوبے سمیت پورے پاکستان میں خواتین کے خلاف ظلم و زیادتیوں کے بڑھتے واقعات کو لے کر لاہور ہائی کورٹ میں آئینی درخواست دائر کرائے جانے پر سردار عثمان بزدار کی صوبائی حکومت اور پولیس حرکت میں آئی اور موقع واردات کا معائنہ اور آس پاس کے علاقوں میں چھاپے ماری کا دکھاوا کر کے کچھ مشتبہ افراد کا ڈی این اے ٹیسٹ کرانے کے دعوے بھی کرتی رہی. آخرکار ڈی این اے ٹیسٹ کی بنیاد پر 2 ملزمان کے فوٹو جاری کر کے ان کی گرفتاری کے لیے خفیہ آپریشن کا ڈھونگ بھی کیا گیا. تاہم نتیجہ 0 ہی رہا اور گرفتاری سے پہلے ہی دونوں ملزمان کے فرار ہونے کی باتیں کہی گئیں. لیکن مبینہ ملزمان کے والدین اور علاقہ مکین لاہور پولیس اور پنجاب حکومت کے دعووں کو جھوٹا بتاتے رہے. پاکستان میں بنیاد پرستی اور دہشت گردی کو فروغ دینے کی ریاستی پالیسی کی وجہ سے صرف خواتین ہی نہیں بلکہ اقلیتی فرقوں کو بھی منصوبہ بند طریقے سے ظلم و زیادتیوں کا نشانہ بنایا جا رہا ہے. اس سچائی کی تازہ مثال پاکستان کے پنجاب صوبے کی راجدھانی لاہور میں سامنے آئی، جہاں اسلام قبول کرنے سے انکار کرنے والے ایک عیسائی کو مذہبی منافرت کے جنون میں بلاسفیمی کے جھوٹے الزام میں پھنسا کر پھانسی کی سزا کا عدالتی فیصلہ سنا دیا گیا. پاکستان میں فرقہ وارانہ منافرت کے جنون میں اقلیتی فرقوں کے خلاف ظلم و جبر دستور کی صورت اختیار کر چکا ہے. یہ سچائی پاکستان کے پنجاب صوبے کی راجدھانی لاہور میں اقلیتی عیسائی فرقے کے آصف پرویز کو بلاسفیمی کے مبینہ الزام میں پھانسی کی سزا دیے جانے کے عدالتی فیصلے سے سامنے آئی. لاہور کی گارمنٹ فیکٹری میں کام کرنے والے 38 سالہ آصف پرویز کو اسلام قبول نہ کرنے پر اس کے سپروائزر نے 7 سال پہلے 2013 میں بلاسفیمی کے جھوٹے الزام میں پھنسایا تھا اور وہ تبھی سے جیل میں قید تھا. ہمارے ایک ینگ نوجوان آصف پرویز جن کو 2013 میں بلاسفیمی لا میں ان کو جیل کر دیا گیا تھا، ان کے سپروائزر نے ان کے اوپر الزام لگایا کیونکہ وہ ان کو مسلم کرنا چاہتے تھے تو انہوں نے اسلام قبول کرنے سے انکار کیا، تو آج ان کو سزائے موت سنا دی گئی ہے. پاکستان میں بلاسفیمی جیسے کالے فرسودہ قوانین کی آڑ میں آصف پرویز سے پہلے بھی عیسائی برادری سمیت تمام اقلیتی فرقوں کے سینکڑوں ہزاروں بے گناہ افراد کو کہیں پھانسی تو کہیں سر عام قتل اور کہیں زندہ جلا کر موت کے گھاٹ اتارا جا چکا ہے. اور پاکستان میں فرقہ پرستی اور مذہبی منافرت میں بربریت کا یہ گھناؤنا کھیل ابھی تک بدستور جاری ہے. یہی وجہ رہی کہ 30 سال قبل پاکستان سے ہجرت کر چکی جسٹس فار مائنورٹی ان پاکستان کی جیلا وطن عیسائی رہنما انیلا گلزار نے بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی کی حکومت میں منظور کیے گئے نئے قانون CAA یعنی سٹیزن امینڈمنٹ ایکٹ کو اقلیتی فرقوں کو تحفظ دینے کی سمت میں سنگ میل بتایا اور پاکستان میں ظلم و زیادتی سے دوچار اقلیتی فرقوں کو بھارت میں بسنے کا مشورہ دیا.
میں اپنے تمام کرسچن بہنوں اور بھائیوں کو یہی کہنا چاہتی ہوں کہ جو مودی جی نے CAA کا لا بنایا ہے اس کی بنا پہ آپ انڈیا جا سکتے ہیں. میں سمجھتی ہوں کہ کرسچن جو ہیں پاکستان میں پچھلے 70 سال سے سفرنگ کر رہے ہیں. میں خود ایک کرسچن ہوں جو کہ میں پچھلے 30 سال سے UK میں رہ رہی ہوں. تو پلیز کائنڈلی میں آپ لوگوں سے ریکویسٹ کرتی ہوں کہ اپنے دل کو چھوٹا نہ کریں. آپ یسوع میں ہیں, اپنے ایمان کو مضبوط کریں اور آپ انڈیا جائیں اور وہاں جا کے اپنا اسائلم لیں اور وہ دل و جان سے آپ کو قبول کریں. پاکستان میں اقلیتی فرقوں کے خلاف تشدد کے بڑھتے واقعات کی اصل وجہ ہے فرقہ واریت کی آگ کو ہوا دینے والی شدت پسندانہ اور دہشت گردانہ تنظیموں کی پشت پناہی کی ریاستی پالیسی. اس سچائی کی عکاسی کر رہے ہیں پاکستان کی اقتصادی راجدھانی کراچی میں شدت پسند تنظیموں کی مشترکہ ریلی کے یہ مناظر. تعجب کی بات یہ رہی کہ کراچی میں اقلیتی شیعہ فرقے کے خلاف یہ عظیم الشان ریلی سپاہ صحابہ اور تحریک لبیک پاکستان جیسی ممنوعہ تنظیموں کی جانب سے کی گئی اور اس ریلی میں اقلیتی شیعوں کے خلاف اشتعال انگیز بیان بازی کرتے ہوئے ان کی امام بارگاہوں کی بے حرمتی تک کی گئی. ہمارے مفتی اعظم پاکستان نے جو تجاویز سامنے حکومت وقت کے اور چیف جسٹس آف پاکستان کے چیف آف آرمی اسٹاف کے سامنے رکھی ہیں جو باتیں, وہ مینو آن اس کے اوپر عمل کریں. مفتی اعظم پاکستان نے فرما دیا ہم پرامن لوگ ہیں لیکن بے غیرت نہیں ہیں. ہم ناموس رسالت پر, ناموس صحابہ پر, ناموس اہل بیت پر کسی قسم کا کوئی سودا نہیں کر سکتے. ان کی تحفظ کے لیے, اس مقدس ہستیوں کے تحفظ کے لیے ہم اپنا مال, جان, آل اولاد سب کچھ قربان کرنے کا جذبہ رکھتے ہیں. اسی جذبے کے تحت ہم آج اپنے نہ صرف خدا بلکہ چھوٹے چھوٹے اپنے بچوں کو بھی ساتھ لے کر آئے ہیں. یہ عشق رسول ہے, یہ محبت صحابہ ہے اور یہ ناموس رسالت کے ساتھ ساتھ, ناموس صحابہ کے ساتھ ساتھ ناموس اہل بیت کی محبت اور اس کی پہرہ داری کی دلیل ہے. پاکستان میں فرقہ واریت اور دہشت گردی کو بڑھاوا دینے والی سپاہ صحابہ اور تحریک لبیک پاکستان جیسی ممنوعہ تنظیموں کے حوصلے اس قدر بلند ہو رہے ہیں تو اس کی سب سے بڑی وجہ پاکستان میں آرمی اسٹیبلشمنٹ کی کٹ پتلی عمران خان کی حکومت کا برسر اقتدار ہونا ہے, کیونکہ انہی دونوں تنظیموں کی پاکستانی فوج اور خفیہ ایجنسی ISI براہ راست پشت پناہی کر رہی ہیں اور پاکستان میں حکومت گرانے اور بدامنی کی آگ بھڑکانے کے لیے انہیں سیاسی ہتھیار کے طور پر استعمال کرتی آ رہے ہیں. پاکستان میں سپریم کورٹ کی جانب سے بلاسفیمی کے جھوٹے الزام میں پھنسی عیسائی خاتون آسیہ بی بی کی رہائی کے فیصلے کی مخالفت میں بھی انہی تنظیموں کے ذریعے اسلام آباد میں شدید ہنگامہ مچوایا گیا. اب بات پاکستان میں مردوں کی بالادستی والے بنیاد پرست معاشرے میں خواتین کے خلاف سوتیلے سلوک اور منافرتی جنون کے دستور کی. تشویشناک پہلو یہ ہے کہ پاکستان میں اس دستور کو سیاسی اور ریاستی پشت پناہی حاصل ہے. یہی وجہ ہے کہ پاکستان میں خواتین کے خلاف تشدد آمیز ذہنیت کو مسلسل بڑھاوا مل رہا ہے اور جرائم پیشہ افراد خواتین کو اپنی جائیداد مان کر بغیر کسی خوف و خطر کے جنسی ہوس کا شکار بنا رہے ہیں. پولیس میں شامل کالی بھیڑیں جن کو عورت کا ایک باعزت مقام پر فائز ہونا قابل قبول ہی نہیں ہے. یہ عناصر مختلف طریقوں سے مجھے ہراساں کرنے کی کوشش کر رہے ہیں اور مجھے کہہ رہے ہیں کہ پولیس کی نوکری چھوڑ دو ورنہ ہم سوشل میڈیا پہ تم کو اتنا ہائی لائٹ کریں گے کہ تم خود استعفیٰ دینے پر مجبور ہو جاؤ گی. جس پاکستان کی اقتصادی راجدھانی کراچی میں SHO خاتون تک پوری طرح غیر محفوظ ہوں, اس پاکستان کے پسماندہ صوبوں اور دور دراز دیہی علاقوں میں عام خواتین کی قابل رحم حالت کا اندازہ بآسانی لگایا جا سکتا ہے. یہی وجہ رہی کہ پاکستان کے پنجاب صوبے کی راجدھانی لاہور میں موٹر وے پر گجرانوالہ کی خاتون سے بچوں کے سامنے اجتماعی زیادتی کے انسانیت سوز واقعے نے باشعور خواتین اور سول سوسائٹی کو سڑکوں پر اترنے پر مجبور کر دیا.
موٹر وے سمیت پورے لاہور شہر میں سراپا احتجاج انسانی حقوق اور سماجی کارکنوں نے پاکستان کو ریپستان بتاتے ہوئے ملزمان کو سرعام پھانسی دینے کے مطالبات کیے۔ شرم کا مقام ہے ہمارے ملک کے لیے، ہماری حکومت کے لیے، ہماری پولیس کے لیے شرم کا مقام ہے کہ اس قسم کا سانحہ اس ملک میں ہوا ہے، اور اس کے بعد بھی ایسے کامنٹس اور ایسے الفاظ لوگ استعمال کر رہے ہیں کہ اس میں بھی وکٹم بلیمنگ ہو رہی ہے۔ مطلب اس سے زیادہ شرم کا مقام ایک ملک کے لیے نہیں ہو سکتا جہاں ان کی مائیں، بہنیں، بیٹیاں کوئی محفوظ نہیں ہے۔ لاہور موٹر وے واقعے کو لے کر احتجاجی مظاہرے کسی مخصوص صوبے اور شہر تک ہی محدود نہیں رہے، بلکہ پاکستان کے دارالحکومت اسلام آباد اور کراچی سمیت مختلف شہروں میں انسانی حقوق اور سماجی کارکنوں کا سڑکوں پر سیلاب امڑ پڑا۔ اس کی سب سے بڑی وجہ یہ رہی کہ پاکستان میں عمران خان کی پارٹی پی ٹی آئی کی حکومت بننے کے بعد سے صرف خواتین ہی نہیں بلکہ معصوم بچیوں تک سے ظلم زیادتیوں کے واقعات پوری طرح بے قابو ہو چکے ہیں۔ Prime Minister Imran Khan wants to make it the state of Medina in the times of the Holy Prophet, peace be upon him. What kind of Medina state is this? What kind of an Islamic republic is this, where a woman gets gang raped in front of her children in a big metropolitan city of Lahore, and the chief police officer blames her instead and says she shouldn't be out on the road at night, she shouldn't be driving alone, she should have taken this road, not that road, etc., etc. I think it is a shame. پاکستان میں لاقانونیت اور خواتین کے خلاف ظلم و جبر میں اضافے کو بنیاد پرستی اور دہشت گردی کی پشت پناہی کی ریاستی پالیسی کا نتیجہ مانا جا رہا ہے، لہٰذا پاکستان کے بیشتر انسانی حقوق اداروں اور غیر سرکاری تنظیموں کا ماننا ہے کہ حکمراں طبقہ جب تک مردوں کی بالادستی والے معاشرے میں منافرتی جنون اور تشدد آمیز سوچ بدلنے کی سمت میں سخت اقدامات نہیں کرے گا، تب تک ایسے گھناؤنے واقعات بدستور جاری رہیں گے۔ ایک آدمی کو سزا دینا مقصد نہیں ہے، اور یہ بات جو ابھی لوگ کر رہے ہیں کہ اس کو لٹکا دیا جائے، اور اس کو میں سمجھتی ہوں یہ لٹکانا، پبلک ہینگنگ وغیرہ جو ہے یہ سماج کو اور زیادہ تشدد کی طرف لے جاتا ہے، کیونکہ ہمیں ایسا سماج چاہیے جہاں پہ جو قانونی طور پہ جو سزائیں ہوتی ہیں وہ دی جائیں۔ یہ ہینگنگ اور ہاتھ پاؤں کاٹ دینا یہ سزائیں ہمیں ایکسیپٹیبل نہیں ہیں۔ یہ جو مساجنی ہے جسے ہم اردو میں کہیں گے کہ عورتوں سے نفرت، اس کو ہمیں ہر طریقے سے اس چیز کو اپنے معاشرے سے ختم کرنے کی ضرورت ہے۔ عورت کو وہی حق چاہیے جو کہ ایک سٹیزن کو اس ملک کا حق ہے۔ پاکستان کے پنجاب صوبے سمیت ہر طرف جنگل راج میں خواتین اور اقلیتی فرقوں کے خلاف ظلم و جبر کے واقعات میں مسلسل ہوش ربا اضافہ ہو رہا ہے۔ یہی وجہ رہی کہ سپریم کورٹ کے چیف جسٹس گلزار احمد نے بھی لاہور موٹر وے سانحے پر گہری تشویش ظاہر کی، لیکن روز بروز بڑھتے ایسے شرمناک واقعات کے لیے پولیس اور عدل و قانون کے نظام میں بڑھتی سیاسی مداخلت کو قصوروار ٹھہرایا، کیونکہ پاکستان کے پنجاب صوبے میں وزیر اعظم عمران خان 2 برس کے درمیان ہی اپنے سیاسی مفادات کے لیے تقریباً 5 IG تبدیل کر چکے ہیں، اور لاہور موٹر وے سانحہ بھی پنجاب صوبے میں انعام غنی کو نیا IG بنانے کے فوراً بعد پیش آیا ہے۔ پاکستان رپورٹر میں ابھی باقی ہے کراچی کو پی ایم عمران خان کے ریلیف پیکج کے اعلان کی حقیقت۔ اس سے پہلے وقت ہے پاکستان رپورٹر کے خصوصی سیگمنٹ تیز رفتار خبروں کا۔ حسب دستور اس خصوصی سیگمنٹ میں ڈالتے ہیں ایک سرسری نظر پاکستان کی ہفتے بھر کی کچھ اہم ترین خبروں پر۔
पाकिस्तानी वजीर आजम इमरान खान की पार्टी पीटीआई की हुकूमत वाले खैबर पख्तूनख्वा सूबे में पीटीआई के लीडर मलिक ताहिर इकबाल को कत्ल कर दिया गया। मकतूल मलिक ताहिर इकबाल हजारा डिवीजन में पीटीआई के डिप्टी सेक्रेटरी थे। हरीपुर शहर में मलिक ताहिर इकबाल की गाड़ी पर नामालूम हमलावरों की फायरिंग के नतीजे में ड्राइवर समेत 4 सियासी कारकुन जख्मी भी हुए। पाकिस्तान की इक़्तिसादी राजधानी कराची की हिजरत कॉलोनी में 3 मंजिला रिहायशी इमारत में अचानक आग लगने की वजह से अफरा तफरी मच गई। आतिशज़दगी के हौलनाक वाक़े की इत्तला देने के बावजूद पुलिस और फायर ब्रिगेड की टीम काफ़ी देर से पहुंची। इस हादसे के नतीजे में फौरी तौर पर 4 अफराद के जाँ बहक और 8 जख्मी होने की तस्दीक की गई। इलाका मकीनों ने आग लगने की वजह शॉर्ट सर्किट होने के खदशात जाहिर किए। ताहम पुलिस ने इस वाक़े की मुख्तलिफ पहलुओं से तहकीकात करने की बात कही। पाकिस्तान के तिजारती शहर कराची में 2 मंजिला इमारत के ढह जाने की वजह से उसमें रिहायश पजीर 2 अफराद जाँ बहक और 1 दर्जन से ज्यादा जख्मी हो गए। यह हादसा कराची के रिहायशी इलाके लियारी में 2 मंजिला मकान की खस्ताहाली की वजह से पेश आया। हादसे के मकाम पर पहुंची रेस्क्यू टीम ने मलबे में दबे जख्मी लोगों को निकालकर उन्हें अस्पताल में भर्ती कराया। पुलिस ने गफलत बरतने पर मकान मालिक के खिलाफ मुकदमा दर्ज किया, लेकिन मकान मालिक और दीगर इलाका मकीनों ने इस हादसे की वजह कराची में रिकॉर्ड तोड़ बारिश की वजह से इमारत की बुनियादें कमजोर होना बताई। पाकिस्तान के दारुल-हुकूमत इस्लामाबाद ने वजीर आज़म इमरान खान की हुक्मरान पार्टी पीटीआई की रुकने सूबाई असेंबली आबिदा रजा के शौहर खुर्रम चौधरी और एडिशनल सेशन कोर्ट के जज जहांगीर आवान के दरमियान मारपीट की वीडियो फुटेज जारी होने पर हड़कंप मच गया। ये झड़प इस्लामाबाद में सबसे हसास तरीन माने जाने वाले रेड जोन एरिया में हुई और इस मारपीट में जख्मी एडिशनल सेशन कोर्ट के जज जहांगीर आवान की शिकायत पर खुर्रम चौधरी को सेक्रेटरीट थाने ले जाया गया। लेकिन ताज्जुब की बात ये रही कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने खुर्रम चौधरी के खिलाफ कार्रवाई करने की बजाय सेशन जज जहांगीर आवान को ही मुअत्तल कर दिया। पाकिस्तान के चारों सूबों में 15 सितंबर से स्कूल और कॉलेज खोल दिए गए। पाकिस्तान के वजीर तालीम शफकत महमूद ने 4 महीनों के बाद तालीमी इदारे खोले जाने को पूरे मुल्क के लिए बेहद खुशाइंद बताते हुए सोशल डिस्टेंसिंग और साफ सफाई जैसी हिफाजती तदाबीर पर सख्ती से अमल करने की हिदायत दी। लेकिन पाकिस्तान के कई इलाकों में सैलाबी तबाहकारियों की वजह से तलबा और तालिबात और असातिज़ा शदीद मुश्किलात का सामना करते हुए स्कूल तो पहुँचे, लेकिन वहाँ तदरीसी अमल के लिए कोई मुनासिब इंतजाम न होने की वजह से उन्हें मायूस होकर वापस लौटना पड़ा। तेज रफ्तार खबरों के बाद आखिर में बात पाकिस्तान की इक्तिसादी राजधानी कराची की, जहां इस बार रिकॉर्ड तोड़ बारिशों की वजह से हर तरफ तबाही और बर्बादी के मनाजिर दिखाई दे रहे हैं और कराची में सैलाबी तबाहकारियों से बुरी तरह मुतासिर हर शोबे और हर तबके को मुख्तलिफ मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। लेकिन पाकिस्तान में इमरान खान की वफाकी और सूबाई हुकूमतें कराची में माली बदहाली से 2-4 लोगों से झूठे वायदे करके उनके जख्मों पर नमक छिड़क रही हैं। पाकिस्तान की इक़्तिसादी और सिंध सूबे की राजधानी कराची में रिकॉर्ड तोड़ बारिशों के सबब जानो माल को पहुंचे नाकाबिले तलाफी नुकसानात को लेकर मचे हाहाकार पर वजीर आज़म इमरान खान ने 5 सितंबर को हंगामी दौरा किया और सिंध सूबे में अपोजिशन पार्टी पीपीपी की सूबाई हुकूमत को एतमाद में लेकर मुश्तरका तौर पर 1100 अरब रुपए के इमदादी पैकेज का ऐलान भी कर दिया। लेकिन पाकिस्तानी मीडिया पर झूठी वाहवाही लूटने के बाद वजीर आज़म इमरान खान हस्बे दस्तूर कराची को कोई रकम देने का नाम नहीं ले रहे। लिहाजा वजीर आज़म इमरान खान की वादा खिलाफी और फरेबी फितरत को लेकर पीपीपी यानी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सिंध सूबाई हुकूमत और कराची की ताजिर बिरादरी बेहद मायूस नजर आ रही है। तकरीबन 20 से 25 अरब रुपए का तखमीना है। ठीक है, ये मोहताज अंदाजे में आपको बता रहा हूँ। सिर्फ आप अगर ऑल सिटी एरियाज़ के अंदर देखें तो कुछ मार्केट्स हैं जिसमें 1200 दुकानें, कुछ मार्केट्स हैं जिसमें कम से कम 250 दुकानें। 250 दुकानों को अगर आप लेते हैं और 10 लाख रुपए का तखमीना लगा दें तो एक मार्केट का 25 करोड़ रुपए का तखमीना। सिर्फ ऑल सिटी एरिया को आप जब कवर में आप देखेंगे
तो 100 से ऊपर मार्केटें हैं जिनका नुकसान हुआ है। ये मैं कपड़ा मार्केट की सिर्फ बात कर रहा हूँ। फिर आप जोड़िया बाज़ार के अंदर चले जाएँ जिसमें ड्राई फ्रूट्स हैं की दुकानें हैं, उनका बेसमेंट में वहाँ पे भी स्टॉक पड़ा हुआ था। इस तरीके से मेडिसिन मार्केट में आ जाए, मेडिसिन मार्केट में कुछ दवाइयाँ इतनी महंगी हैं जो एक छोटा कार्टन 8 से 10 लाख रुपए का है, कुछ कार्टन है 1,50,000 रुपए के, तो आप उनका भी अरबों रुपए में नुकसान है। ताजिर बिरादरी इस वक्त पैरालाइज हो गई है, हमारे पास कोई चीज़ बची नहीं, हम क्या इंतजाम करें। जितने होलसेलर मैन्युफैक्चरर की अपनी फैक्ट्रियों में पानी आया, होलसेलर के अपने गोदाम में पानी आया, दुकानदार के अपने दुकानों में पानी आया, तो अब हम किससे देखें होता क्या है। अगर दुकानदार डूबता है तो होलसेलर और मैन्युफैक्चर सपोर्ट करके इसको बचा लेता है, मैन्युफैक्चर डूबता है तो होलसेलर और दुकानदार बचा लेता है, होलसेलर डूबता है तो ट्रेडर और मैन्युफैक्चर बचा लेता है, कहीं ना कहीं हम सपोर्ट करके चला लेते हैं। लेकिन यहाँ तो हमारा पूरा सेक्टर तबाह हो गया। कोविड ने हमें तबाह कर दिया था, कोविड के बाद हमारी हुकूमत ने कोई बात नहीं सुनी है। कोविड वाले मामले में भी सुन लेते तो इस वक्त हम कम से कम इस पोजीशन में होते कि किसी एक दूसरे को सपोर्ट कर सकते थे, तो इस वक्त तो हम तबाह हो चुके हैं। कोई इदारा हमारी बात करने सुनने को तैयार नहीं है, ना मुख्तियार का, ना डीसी, ना एसी, ना कमिश्नर। हमारी मार्केटों में अभी भी 1.5 फुट कीचड़ भरा हुआ है, अभी भी हमारे बेसमेंटों में पानी भरा हुआ है। हम अपनी मदद आपके तहत खुद जो है वो जनरेटर्स लेके और मशीनें लेके हम अपने माल जो है पानी साफ़ कर रहे हैं, लेकिन इस वक्त हमारे किसी इदारे ने कोई ना फरियाद सुनी है, ना किसी इदारे ने तौफीक बख्शी है कि हमसे कोई बात करे। हमारा काम तो नहीं है ना बताना, ये तो गवर्नमेंट के इदारे हैं, KMC है, DMC है, आपके इंफ्रास्ट्रक्चर के तमाम इदारे मौजूद हैं, हमने थोड़ी बताना है। उन्हें हमें बताना चाहिए था कि भाई आप सामान लेके कराची छोड़ दो। अगर वो हमें बोल देते कि भाई आप कराची छोड़ दो या मुल्क छोड़ दो तो कोई ऐसी चीज़ थी, हमें तो ये भी नहीं बताया। कोई इंतजाम किसी किस्म के नहीं किए गए। जो बड़े बड़े नाले हैं उनको चाइना कटिंग और प्लाटिंग करके बेच दी गई, उन लोगों को पूछा जाए ना। इसके साथ ही पाकिस्तान रिपोर्टर का आज का शुमारा अब यहीं इख्तिताम पजीर होता है। पाकिस्तान रिपोर्टर के नए शुमारे में नई खबरों के साथ अगले हफ्ते इसी रोज इसी वक्त फिर होगी मुलाकात। तब तक के लिए नमस्कार, खुदा हाफिज।